अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं हूँ आपका खादिम रूहानी मुआलिज कारी महमूदुल हसन नक्शबंदी अवैसी, और आप देख रहे हैं हमारा चैनल रूहानी इदारा। आज का हमारा मौजू है रूहानी ताकत को बढ़ाना। हर इंसान में अल्लाह ताला ने दो तरह की ताकतें रखी हैं। एक इंसान के जिस्म की ताकत है, एक इंसान के रूह की ताकत है। चूँकि इंसान जिस्म और रूह से मुरक्कब है, तो हम अपने जिस्म की ताकत को बढ़ाने की फ़िक्र करते हैं, जिस्म को खूबसूरत बनाने की फ़िक्र करते हैं, जिस्म को संवारने की फ़िक्र करते हैं और कोशिश भी भरपूर करते हैं, और उसके लिए हम हर तरह की तदाबीर भी इख्तियार करते हैं। लेकिन मसला है अपनी रूह को संवारना, रूह की तरबियत करना, रूह की ताकत को बढ़ाना। इस पर बहुत गफलत है हमारे मुसलमान भाई। बहुत सौ को तो इसका भी ये भी इदराक नहीं होता कि हमने रूह की ताकत को बढ़ाना है। और मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करूं, सच्ची बात यह है कि जब तक हमारी ताकत, हमारी रूह की ताकत नहीं होगी ना, रूह ताकतवर नहीं होगी, जब तक हमारी रूहानी ताकत मजबूत नहीं होगी या हमारी रूह ताकतवर नहीं होगी, तो हम कोई भी नेक अमल नहीं कर पाएंगे। नमाज है, रोज़ा है, ज़कात है, अल्लाह की राह में ख़र्च करना है, हत्ता कि झूठ से बचना, सच पे कायम रहना, ये सारी वो चीज़ें हैं जो इंसान की रूह के ताकतवर होने पे मुनहसर है। अगर आपकी रूह मजबूत है, ताकतवर है, तो आपके लिए नेक काम करना बहुत आसान है। ये तो एक बात होगी। अब दूसरी बात ये लें कि हमारे यहाँ बीमारियां हैं, परेशानियां हैं, प्रॉब्लम्स हैं, तो उसके लिए हम जो भी अमल करेंगे, उस अमल को मुअस्सर बनाने के लिए असबाब की दुनिया में भी आपकी रूह का ताकतवर होना बहुत ज़रूरी है। आपकी रूह ताकतवर होगी, मजबूत होगी, तो आप जो भी अमल करेंगे उस अमल में आपको फ़ायदा होगा, उस अमल की तासीर बढ़ जाएगी, और उसका जो वो रिज़ल्ट जो आप लेना चाहते हैं वो भी आपको मिलेगा इंशाल्लाह। तो इतनी तमहीद की बात के बाद जो बातें अर्ज़ की हैं, अब हम वो अमल आपकी खिदमत में पेश करते हैं। वैसे तो बुज़ुर्गों ने, औलिया अल्लाह ने, कामिलीन ने बेशुमार आमाल बयान फरमाए हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह हमने बहुत से आमाल इस्तेमाल किए। अल्लाह ताला ने हमें उससे भरपूर फ़ायदा दिया, और फिर हमने अपने दोस्त अहबाब को जो आमाल करवाए, और हमारे दोस्तों ने जो आमाल किए उसका भी हमें मुशाहिदा हुआ। तो उसमें से दो अमल आज हम आपकी खिदमत में पेश करेंगे। इन दो अमलों को अपने साथ लाजिम कर लें। पहला अमल है इस्तिग़फ़ार, यानी इस्तिग़फ़ार की कसरत। इस्तिग़फ़ार की कसरत का मतलब ये है कि आप हमा वक्त इस बात पे फ़िक्रमंद रहें कि मुझसे कोई गुनाह ना हो जाए। अगर गुनाह हो गया तो अल्लाह से माफ़ी मांगें, तौबा करें कि या अल्लाह ये मुझसे गलती होगी, ये मुझसे गुनाह हो गया, तो या अल्लाह मेरे इस गुनाह को मुआफ़ फरमा। तो एक तो है ये अपनी ज़बान में इस तरह करके दुआ मांगना, इस्तिग़फ़ार करना, और दूसरा इस्तिग़फ़ार है जो हदीस पाक में अल्फाज मनक़ूल हैं, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह, या अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह, या अस्तग़फ़िरुल्लाहल अज़ीम अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैह। तो इनमें से जो भी आप अपने ज़बान पे जारी कर लें, जिसकी भी आदत बना लें, पर याद रखें पढ़ना ध्यान से है। ऐसे नहीं है काम कर रहे हैं और अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह, ऐसे कोई खातिर खा फ़ायदा नहीं होने वाला, साफ बात है। तो आप ये मशवरा मेरा ये है, मेरी राय ये है कि आप फ़कत अस्तग़फ़िरुल्लाह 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 इसको अपनी ज़बान पे जारी कर लें, और कम अज़ कम 3000 मरतबा
آپ فجر سے ظہر تک مکمل کر لیں. اور اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کو استغفار کا واقعی بھرپور فائدہ حاصل ہو تو پھر یہ 3000 مرتبہ آرام سے بیٹھ کے پڑھیں. تمیز سے بیٹھ جائیں، موبائل آف کر دیں، سائلنٹ پہ لگا دیں، فلائٹ موڈ پہ لگا دیں. مطلب آپ کا رابطہ اب دنیا سے نہیں ہے، اب اللہ سے ہے. تو پورے دھیان کے ساتھ، پوری توجہ کے ساتھ، پوری یکسوئی کے ساتھ آپ بیٹھیں اور استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، یہ 3000 مرتبہ آپ پڑھیں اور اس کو اپنی عادت بنا لیں. اور دوسرے نمبر پر ہے درود پاک. اور درود پاک جو احادیث میں منقول ہیں، آپ کوئی بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، لیکن روحانیت بڑھانے کے لیے جو سب سے زبردست درود پاک ہے وہ ہے نماز والا، جو ہم نماز جسے ہم درود ابراہیمی بھی کہتے ہیں. تو آپ یہ نماز والا درود شریف اس کو اپنی زبان پر جاری کر لیں، زبان کو اس درود پاک کا عادی بنا دیں. تو اس کے بعد پھر آپ ظہر سے لے کے رات سوتے وقت تک نماز والا درود پاک کم از کم 100 مرتبہ پڑھے، ایک تسبیح. اور اس میں بھی بھرپور فائدہ اور برکات حاصل کرنے کے لیے پوری توجہ، دھیان، یکسوئی کے ساتھ آرام سے بیٹھ کے 100 مرتبہ پڑھیں. بلکہ ہم اکثر اعمال میں یہ شرط آج کل لگا رہے ہیں کہ بھئی آنکھیں بند کر کے پڑھیں، آنکھیں بند کر کے. کوئی بھی ورد ہے، وظیفہ ہے، بالخصوص ہمارے جو بتائے ہوئے ہیں ان کے لیے بس ایک ہی شرط ہے کہ آپ بیٹھ کے پڑھیں اور آنکھیں بند کر کے پڑھیں. تو اس کی بھی کوئی ایسا فنی بات نہیں ہے، بس یہ ہے کہ آنکھیں بند کر کے پڑھنے سے توجہ کامل ہوتی ہے، یکسوئی کامل ہوتی ہے، خیالات سے تھوڑا جان چھوٹ جاتی ہے، تو عمل پہ توجہ رہتی ہے، پھر عمل کی تاثیر حاصل ہو جاتی ہے. تو یہ دو عمل ہیں، استغفار، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، یہ 3000 مرتبہ پڑھنا ہے. اور نماز والا درود شریف وہ کم از کم 100 مرتبہ، 100 مرتبہ. اگر آپ اس کو بڑھائیں تو 500 مرتبہ تک لے جائیں، 500 سے زیادہ نہ کریں فی الحال. یہ ابتدائی حضرات، مبتدی لوگ جو ہماری یہ ویڈیو دیکھیں گے اور اپنی روح کو طاقتور بنانے کا وہ سوچیں گے، فکر کریں گے، تو وہ اس کو 100 سے لے کے 500 مرتبہ تک لے جائیں. تو جب 500 سے بڑھ جائے گا پھر اس کی تاثیر ذرا اور طرح ظاہر ہونے لگ جاتی ہے، پھر انسان ذرا پریشان ہو جاتا ہے. تو اگر اس سے کوئی زیادہ پڑھنا چاہے تو وہ ذرا ہم سے رابطہ کر لیں، ہم اس کی خاص ترتیب ہے وہ عرض کر دیں گے. تو لیکن فی الحال بس اتنا جو عرض کیا، 3000 مرتبہ استغفار، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، یہ فجر کے وقت، فجر سے لے کے ظہر تک کوئی بھی وقت طے کر لیں آپ. اور نماز والا درود پاک ظہر سے لے کے رات سوتے وقت تک. سب سے بہترین وقت ہے مغرب کے بعد کا، کہ آپ مغرب کے بعد بیٹھ جائیں، مغرب کی نماز پڑھ کے ادھر ہی بیٹھے بیٹھے 100 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں نماز والا. تو انشاءاللہ الرحمن 40 دن آپ کے پورے ہوں گے اور آپ کو پتہ چلے گا کہ جیسے انسان دن بدن صحت مند ہوتا ہے نا، کوئی اچھی غذا کھانی شروع کر دے اور اللہ کے فضل و کرم سے وہ صحت، وہ غذا اس کے جسم کو لگ جائے، معدہ اس کو قبول کر لے، تو انسان محسوس کرتا ہے کہ صحت اس کی اچھی ہو گئی ہے. تو بالکل اسی طرح آپ یہ دو عمل شروع کریں گے انشاءاللہ. پہلے دن آپ نے صبح استغفار کی، شام کو درود پاک پڑھا، اگلے دن آپ دیکھیں گے کہ کل سے آپ کی طبیعت بہتر ہو گئی اور آپ کا نماز کی طرف، ذکر کی طرف، تلاوت کی طرف رجحان بھی بڑھنا شروع ہو گیا ہے. اللہ تبارک و تعالی مجھے آپ کو قبول فرمائے، مجھے آپ کو یہ توفیق دے کہ ہم اللہ کا نام لیں، اللہ کے سامنے دعائیں مانگیں، اللہ کے سامنے استغفار کریں. اللہ میری اور آپ کی روح کو اتنا طاقتور بنا دے کہ ہماری روح گناہوں سے بچ جائے، اطاعت اور فرما برداری پر آ جائے.